6 अप्रैल 1998 का दिन है। इंडियन प्राइम मिनिस्टर के दफ्तर की पार्किंग में आज गहमा गहमी मची हुई है। यहाँ आज एक आला सतह की मीटिंग है जिसकी सदारत खुद इंडिया के प्रधानमंत्री कर रहे हैं। तमाम अफवाज के सरबराहान प्राइम मिनिस्टर के सामने बैठे हुए हैं। माहौल काफ़ी खुशगवार है और होता भी क्यों ना, 2 महीने पहले ही इंडियन फौज ने पूरे मुल्क का सर फख्र से बुलंद कर दिया था। इंडियन प्राइम मिनिस्टर अपने सफ़ेद बालों पर हाथ फेरते अपने जर्नैलों की ब्रीफिंग सुन रहे थे। लंबी ब्रीफिंग से बोर होकर आखिरकार उन्होंने बोलते हुए जर्नल की बात को काटा और खुद बोले, आप जो भी करें 1 महीने में मुझे कश्मीर खाली चाहिए। जवाब में उनके जर्नल हंस कर बोले, सर सब तैयार है, बस आप साइन कर दें। ये कहते ही जर्नल ने अपने साथ खड़े स्टाफ को फाइल देकर प्राइम मिनिस्टर के पास ले जाने का हुक्म दे दिया। अभी प्राइम मिनिस्टर ने दस्तखत करने के लिए कलम उठाया ही था कि कमरे का दरवाजा खुला और वर्दी में मलबूस एक सिपाही अंदर आ गया। सब अंदर आए इस सिपाही को गुस्से से घूर रहे थे कि वो बोला, सर दिस इज अर्जेंट। उसके बाद ये सिपाही जो बोला वो सुनकर इंडियन प्राइम मिनिस्टर का दस्तखत करता हाथ रुक गया और उनका चेहरा गुस्से से लाल हो गया। पाकिस्तान के एटम बॉम्ब की कहानी में मैं नौखेज़ सलीम आपको खुशामदीद कहता हूँ। पाकिस्तान जो फिलहाल तीसरी दुनिया का एक मुल्क है कि आलमी मैदान में अहम होने की वजह क्या है? क्या वो हमारा जोग्राफिया है, हमारा एक इस्लामी मुल्क होना है, पाक चाइना ताल्लुकात, सी पैक, गवादर, इन सब चीज़ों के हक और खिलाफ हर कोई बहस करता है, मगर सिर्फ एक खासियत ऐसी है जिस पर दुनिया का हर शख्स दोस्त या दुश्मन मुत्तफिक है, और वो है पाकिस्तान का न्यूक्लियर ताकत होना। पिछली किस्त में हमने देखा कि कैसे पाकिस्तान दोस्त ममालिक के साथ मिलकर अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को बढ़ाता जा रहा था। साथ ही हमने देखा कि एक बार फिर मुल्क का सियासी माहौल बदल चुका था। इस कहानी की 30वीं किस्त में आज हम साल 1997 से 1998 के वाकयात की बात करेंगे। पिछली किस्त में हमने देखा था कि दोबारा ताकत में आने के बाद बेनजीर कैसे अपनी फौज के साथ चलने की कोशिश कर रही थी, मगर क्या नवाज शरीफ ने भी अपनी पिछली हुकूमत में कुछ सीखा था? साथ साथ आपको यह भी अंदाजा होगा कि किसी मुल्क की हुकूमत तब्दील होने का उस मुल्क की पॉलिसियों पर क्या असर पड़ता है। आप ये भी देखेंगे कि दुनिया की सबसे बड़ी ताकत इन बदलते हालात में पाकिस्तान को काबू रखने के लिए क्या कोशिशें करती रही। नवाज शरीफ ने ताकत में आने के बाद जो काम करने की कोशिश की, उनमें सबसे अहम पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात में बेहतरी करना थी। नवाज शरीफ और उनकी टीम की काविशों से 12 मई 1997 को मालदीव्स में मुनक़िद सार्क कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान और इंडियन वज़ीर आज़म की प्राइवेट मीटिंग्स हुई। इन मीटिंग्स में दोनों ममालिक के वज़राए आज़म ने पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात बेहतर बनाने का वादा किया, लेकिन इस पीस मीटिंग के कुछ अरसे बाद ही 3 जून 1997 को अमरीकी जरीदों ने एक खबर शाया की। खबर ये थी कि इंडिया ने 1 दर्जन पृथ्वी मिसाइल लाहौर से 80 किलोमीटर दूर नस्ब कर दिए हैं। पाकिस्तान की एमओ ने भी इस खबर की तस्दीक की कि इंडिया के 333 मिसाइल ग्रुप ने जलंधर में पाकिस्तान के करीब अपने पृथ्वी मिसाइल रख दिए हैं। इन सब खबरों की वजह से इधर पाकिस्तानी अफवाज इस सब की वजह से चौकन्ना हो गई थी, और दूसरी तरफ पाकिस्तान और इंडिया की हुकूमत आपस में अमन कायम करने की कोशिश कर रही थी। सार्क की मीटिंग के बाद दोनों ममालिक के दरमियान 8 वर्किंग ग्रुप भी तश्कील दिए गए जो अमन मुआहिदों पर काम कर रहे थे। इस खबर के जवाब में 7 जून 1997 में पाकिस्तान ने इंडिया को बाज रखने के लिए अपने M11 मिसाइल इंडिया के बॉर्डर के साथ डिप्लॉय कर दिए। पाकिस्तान के इस कदम के बाद इंडिया फिर बैकफुट पे चला गया और इंडियन आर्मी चीफ जनरल शंकर रॉय चौधरी इस बारे में पब्लिकली रोना शुरू हो गए। इंडिया को बाज रखने के लिए अब जरूरी था कि पाकिस्तान शो ऑफ पावर करे ताकि इंडिया कोई भी गलत कदम ना उठाए। इसलिए जुलाई 1997 में हदफ 3 मिसाइल का एक खुफिया टेस्ट किया गया जो 800 किलोमीटर तक वार कर सकता था, और फिर इस टेस्ट की कामयाबी की खबर 2 जुलाई 1997 में शाया की गई। 26 जुलाई 1997 को बेनज़ीर, जो अब वज़ीर आज़म नहीं थी, ने इस खबर की तस्दीक कर दी और कहा कि ये उनकी तरफ से कौम के लिए एक तोहफा है। ये खबर अमेरिका और इंडिया दोनों के लिए बहुत तशवीशनाक थी।
اس کے ساتھ ساتھ 1997 کے آخری مہینوں میں CIA کو پتا چلا کہ پاکستان اور نارتھ کوریا کے درمیان آنے جانے والی فلائٹس 3 گنا بڑھ گئی ہیں، اور اس سب کے جواب میں پھر دسمبر 1997 میں پہلی بار CIA کے فارمر ڈائریکٹر گارڈن کا غیر سرکاری بیان سامنے آیا۔ اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ میری معلومات کے مطابق پاکستان نے 1500 کلومیٹر تک وار کرنے والا غوری میزائل بنا لیا ہے، مگر پاکستان نے اس وقت اس خبر کی تردید کر دی۔ مگر پھر آتا ہے مارچ 1998 جب انڈیا کی پاکستان دشمن جماعت BJP الیکشنز جیت کر طاقت میں آ گئی۔ اٹل بہاری واجپئی دوبارہ انڈیا کے وزیر اعظم بن گئے۔ BJP یہی نعرہ لگا کر حکومت میں آئی تھی کہ وہ پاکستان کو مزہ چکھائے گی۔ طاقت میں آتے ہی BJP نے دوبارہ پاکستان کے خلاف اگریسو پالیسی اڈاپٹ کی۔ اس طرح ایک بار پھر خطے میں کشیدگی بڑھ گئی۔ اس سے ایک مہینہ پہلے ہی فروری 1998 میں ایک اور اہم واقعہ ہوا تھا۔ انڈیا نے میڈیم رینج پرتھوی نامی میزائل کا کامیاب تجربہ کر کے پاکستان کو دوبارہ دھمکانا شروع کر دیا تھا۔ پاکستان اس پر چپ کر کے نہیں بیٹھ سکتا تھا، اس لیے 2 مہینے کے اندر 6 اپریل 1998 کو پاکستان نے دور تک نیوکلیئر بام لے جانے والے غوری میزائل کا کامیاب تجربہ کر دیا۔ اس میزائل کا نام غوری میزائل کیوں رکھا گیا، یہ آپ علامہ خادم حسین رضوی کی زبانی سنیں۔ کیوں جی شہاب الدین محمد غوری بانی ہے اسلامی سلطنت دا بر صغیر اے ڈاکٹر عبدالقدیر صاحب نے میں خود پوچھا، میں کہ تسی دا مزار کیوں بنایا؟ کہنے لگے اس واسطے کہ میرے ابا و اجداد دی فوج لڑدے رہے اور او اسلامی سلطنت دا بانی ہے۔ میں پھر انہوں کیا، میں کہ قطب الدین ایبک جنہوں چھڑ کے گیا شہاب الدین محمد غوری، او دا مزار تسی کیوں نہیں بنایا؟ وہ اٹھ کے میرے کول آ گئے، کہنے لگا مولوی تو پڑھے لکھے لگتا۔ میں انہوں دا ہاتھ چومیا عبدالقدیر خان دا، اور کہنے لگا بڑے بڑے تے مجاہد آئے، بڑے بڑے مولوی تے لیڈر آئے، وہ تو میرے ناس سے ہاتھ نہ سلام نہیں لیندے، تو میرا ہاتھ کیوں چومیا؟ میں کہا میں اس واسطے چومیا کہ رسول اللہ نے فرمایا جنہیں تیر بنایا وہ بھی جنت تے چلا جائے گا، جنہیں خریدیا وہ بھی چلا جائے گا، جنہیں پکڑایا وہ بھی چلا جائے گا، جنہیں چلایا وہ بھی چلا جائے گا۔ پاکستان کا یہ غوری میزائل ایک ٹائم پر 1300 کلو کا یورینیم بام 1000 میل کے اندر گرا سکتا تھا۔ پاکستان کے مطابق یہ میزائل نارتھ کوریا کے نو ڈونگ میزائل کی طرز پر بنایا گیا تھا، مگر CIA کہتی ہے کہ جو غوری میزائل اس دن فائر کر کے ٹیسٹ کیا گیا تھا وہ پاکستان کا بنایا ہوا غوری میزائل نہیں تھا۔ CIA کے مطابق انڈیا کے میزائل کے ٹیسٹ کا فوراً جواب دینے کے لیے پاکستان نے نارتھ کوریا سے خریدے ہوئے نو ڈونگ میزائل کو ہی پینٹ کر کے چلا دیا تھا۔ مگر ڈاکٹر سمر مبارک بند اس کا جواب ایسے دیتے ہیں۔ شاہین میسائل پروگرام جو کہ سالڈ فیول میسائلز ہیں، اس کے لیے کوئی ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کسی ملک سے نہیں لی۔ جو ہمارا غوری کا پروگرام ہے جو لیکوڈ فیول میسائلز ہیں، اس کے لیے بھی آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ وہ میسائلز سوویٹ بلاک میں بنتی ہیں یا نارتھ کوریا میں بنتی ہیں، سوویٹ یونین میں بنتی ہے، وہ ان کی ٹریڈیشنل میسائلز ہیں، لیکن وہ نیوکلیر وارہیڈ میسائلز نہیں بناتے۔ نیوکلیر ٹیکنالوجی والی میسائلز وہ نہیں کسی کو فراہم کرتے ہیں، نہ کسی کو دیتے ہیں وہ ڈیزائن۔ یہ ہماری میسائلز ساری نیوکلیر وارہیڈز لے کے جاتی ہیں، یہ ساری اسپیشل ڈیزائنز ہیں نیوکلیر پروگرام کے ڈیفینس کے پوائنٹ آف ویو۔ آگے کیا ہوا یہ دیکھیں گے اس کہانی کی اگلی قسط۔ اگر آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی تو چینل کو سبسکرائب اور براہ کرم بیل آئیکن بھی کلک کر دیجئے تاکہ اگلی قسط آتے ہی آپ کو نوٹیفیکیشن پہنچا دی جائے۔